शैतान इस कोशिश बस कोई कोशिश पर कामयाब सों कि हज़रत आदम फ़ियक़ुल्लाह खुदावंद मुतआल फ़ियक़ुस चम्मा ची तरफ अच्छा पो मन अबस युतपिन दी शित्यानुना में वजह जायत पो मन अबस युतपिन लेकिन दसना शैतान इस जनाब आदम वसवसतां से फ़रेबतां से आखिरकार दियानु को कामयाब सों से आदम इस दसना दिल चम्मिश त्यानु जोस दी वजह से का हम शैतान दसना तो दी गलत लस वजह से का खुदावंद मुतआल फ़ियक़ुस जन्नत यानुना फिंग से तांस व आदम फ़ियक़ुम जन्नत यानुना फिंग से रोए ज़मीन तरफ का तंग मसूं दु यांतां साला तास्पा छाना दिनी से जलते दूर तास्पा जसन की वक्त शैतान दसना का तो जन्नत इश्तियान फिंग से तांग बा अल्लाह खोज दसना खुदाई कना चीज़ात खतुर सोसबिन दी चीज़ात उन चीन बना कि शैतान ला जावित पिजान चिरगोस खुदाई कना चास पिन किंगा जावित पिजान पुचीन चिक दूसरा nga du payut pi jagao chin duang खुदाई कना चासखानिन ngala thumayut pi चीज पुचीन दुंगा शजेबार गोसु छाना आजजान वक्त की शैतान जस की ngala जब जन्नत याना फिंग से तांग दसना तो जन्नत याना सोमी बाला गार दुक चासिन दे वक्त पे खुदावंद मुतआल जर की किरी दुक पयत पी जगह दसना बाजारिन मार्केटिन दी वजह से यार दसना तो वक्त की यार बाजार लछ दसना मार्केट यानो दसना दर हकीकत यानी मार्केट पोती बाजार पुची नर बना यार दोमो मंजर से बस पेज बेतम दर हकीकत ध्यान हो यानी फरिश्ता ने मलाइका दुक पे जगह में दे बाजार ने दे मार्केट यानो बल्कि दुनिया नो शैतान दुक पे जगह इन चादर बना इंसान ला दे बाजार न दे मार्केट में छाना मुख्तलिफ अशियात हुए मुख्तलिफ दुनिया योती फहाश दसना ना महरम दसना या मुआमिले के बाद दसना हरामात में मुआमिला हरामात में तिजारत दून दसना तो घर थों आता दी बाजार पे थों छाना वक्त की शैतान जिस की खुदा यहां दसना दी जन्नत यानी फिंग से तांग अल्लाह का दुक चास इंदर की दुक पे जगह चिन जो बाजार इन मार्केट की दुक पे जगह छाना आज जान वक्त की तांग बाजार ला छाना मार्केट ला छाना दू एक चीज रे शैतान दुक पे जगह दियां छा बस दुन इंसान फिक्र बस इंसान हिजाब नहीं बस इंसान दसना दे की आता दसना दे चीजात ला रियायत बार वशैना दुन रियायत बस दे बाजार में जा मैं ना तो दी बाजार में सोमी अल्लाह इंसान जलालत ना गुमराहियां उछाल पे एक सीढ़ी इन चुक चादर बंदियां लोग दुक पे जगह दसना दी नाम को दसना स्वीफर करार तांस शैतान फिर करार तांस dir gam na yana desna ka to shaitan ne zeski ngala thuma pichi chi tamar bosuk taki ngam omsuk zeski kira thuma pichi po de cheez po in kira thuma pichi po de cheez po in ki de cheez po thuns pe ba Allah de insan pe no behoshi khon tam mast tam नशावर इन मत चीज को किया जिसने का तो इंसान बेहोशी हालत में इंसान मस इंसान जहन बुकरी जगह का जापा में दे तमाम मशरूबात दे तमाम थूम चीज को हमा खिरी चीज बना छुए चाना दिन गा चीज गाते थूम दसना दी चीज थूम इंसान बेहोशी से दसना इंसान ला नशा से दसना इंसान जहन बुकरी जगह का जापा में दसना इंसान ला मुख्तलिफ नुकसान तंग दसना दे थूम चीज को दर हकीकत दी चीज को इंसान ही फिर थूम चीज में बल्कि दूसरी फिर जो शैतान ही फिर खुदावंद मुतालिफ यापोस इंतखाब बासुस कनी छाना शैतान ने दसना दुक पे जगह चीज़ों जो बाजार सो थूम मत चीज़ चीज़ों दे चीज़ पो कि थूम से बाले इंसान ला बेहोशी शैतान इंसान ला चीज़ जो नशा शैतान इंसान ला देखा नुकसान हुआ था उन शैतान थूम मत चीज़ पो दीर क्या ना दस की शैतान दस की ngala जावित पिजान चितों ngaz di jannat yang somi bala ngaz dunia ke chiza chasin zarat ki kiri zawiet pizan budiu inki waqt ki de makhluqat nis ni min taqs malen ma nga itu ma ba yani khaliq khuda min taqs malen ma ki khon zan de dan di zan bukiri ferezin كان عزيزان وقت كي غاني الغازان چيز دسنا غا وقت خداوند متعالي نعمت چيز سمه دسنا پهلا خدا ای تو بس خدا لا شکر بس بسم الله الرحمن الرحیم وقت کی دی بسم الله زره یرز خدا یرز اقوز دسنا نیری رو نجوک شدین تو اما یره بسم الله مدر با خدا رجته یرز غازان چیز دسنا در حقیقت دیزان پو ظاهرا یرز دوسن در حقیقت دیزان پو صفر سون تو شیطان فرسون تو ابلیس فرسون تو دی فرزر کی تا هم آداب طعام زن ذات آداب چین که غا وقت یرز زن دنا تو یره بسم الله در زو زن بوزا سر بن خدا لا شکر بو من نگا تو دو شیطان فرسون شیطان یون یرز زن پو لجازن چانه شیطان زن بچین تو جو بسم الله ملس بو زن پو شیطان زجازن سو چانه شیطان زن بچین تو بسم الله مدر بالا کنی زن پو دیر گام بیان باسو کی شیطان زر کی دس نگا تو مؤذن بسوین ngi muazzin busuin ki waqti ki ngadas nagatok muazzin ci rosha zinang di muazzin busuin ngala salat ngal busuin de waqt man kiri salat ngal bikiri muazzin asle muazzin busuin darbana zer ki de afratun ki khonzes na tuchi bacha jo so siga yani tutir ko meanu na ping se kon skat pinja zinang de skat buchi da ga gane zariye ka de skat podas nagatok lahu la'abi zariye ka de lahu na la'ab na de so siga ko meanu ping so bi de skat undasna kiri freshi darbana muazzinin chana azizan diringa insan jisna lahu la'ab zasna ya masan gana zasna duni shityan ngani zasna to agar yo दसना तो दर हकीकत दो शैतानी फिर शैतानी मुअज्जिन शैतान दसना तो दी चीज पे कच्ची है जो थचासिन छाना दो सो शैतानी मुअज्जिन दी याम नजर के शैतान इसकी नी शिकार पुचिन नी शिकार पो मस फिर जवाब दसना तो बांग तंजासिन दे वक्त पे खुदावन मुतआली जिंगाने रा मी बुसाल लमदस बल्कि दस की शिकार पुचिन दर बना अनेन वक्त की खेला अनेन रिया वाले शैतान खेला अनेन रिया वाले शिकार पे दसना नी याना दसना दी अनेन खिली लापयों जसन मीन लापयों जसन दी फिर खातिन को अशनमन को होशियार दो वक्त की शैतान जरार दो मंजा शैतान जसन तो शैतान जरार दो स्पिरिट जसन तो दूला फौरन
خصوصا دسنا خواتین امسلمون آماده شده زوج به مقابل مین بس چانا گاس بره گالاشی گران تو دسنا دنیا فکر بارگو دنیا تارگوس که شریعت چیزه نو قرآن چیزه نو دیسپرادس نسول خیام من دو اصول نفرت چمن اصول نقصان چمن چند دی چیزا دارن چی باجو خیال بارگو دی فرد یاد دل دیرینگ انیا تاسپاسون که شیطانی دو پوت بیجاگو چی سونجو بازار سون شیطانی تو موت پیچیز بچی سو ده نشاور نه بهوشی حالت باید بده مشروب ده تو موت پیچیزات سون شیطانی زن بچی سون که ده زن بگین بسم الله مدر بزتا شیطانی دسنا تو مؤذن بچی سون له لعب سون گانا زره میوزیک زره حضور دون دسنا شیطانی چینجو یرا مؤذنین و دون شیطانی شکار بچی زره مسوی که شیطان دوچه زیاده در بزرسنا زره که انی نگه تو چانا دونیش تنگا پر هزو پر گوز دی فرد پیغمبر اسلام فی قوزت کی دی کائنات پیانو سق بس پہلا دسنا میوزیک تن کان پر سق بس پہلا دسنا گانا ین کان پو سوین در بلا معتبر نہ صحیح حدیث نو بیان بچت کی شیطان ابلیس شیطان از دسنا گدو دے गाना जसना म्यूजिक पको शुरू बस करें शान ती चीज़ आदि गाने पर है दुचा ताकि दी चीज़ आदि पर है दुस पे चियो जो बना गाने आदि तो शैतान से रा फिरे तांजस्मेन शैतान से रा वसवसा तांजस्मेन